हमारी मटन कढ़ाई फाइनल जो है रेडी हो चुकी है। अब हम इसको करेंगे डिश आउट, क्योंकि चीज का रिजल्ट का पता तब भी चलता है जब डिश आउट होती है। मेरे साथ ही रहना है, डिश आउट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका अपना शेफ शुएब। मैं आज आपको मटन कढ़ाई की रेसिपी दूंगा, एक न्यू और डिफरेंट और ढाबा स्टाइल में। मेरे साथ ही रहना है, आपका टाइम वेस्ट किए बगैर चलते हैं रेसिपी की तरफ। ये तो गाइस, ये सबसे पहले जो है ना मटन कढ़ाई के लिए आप देख रहे हैं 3 किलो जो है ना हमारा मटन है। आपने मिक्स मटन लेना है, रान का, पुट का और दस्ती का। इसकी बोटी का वजन जो है वो 50 ग्राम से 60 ग्राम होना चाहिए। इससे छोटी बोटी जो है ना नहीं होनी चाहिए। हम इसमें डालेंगे 1 किलो प्याज। प्याज डालने के बाद आधा किलो टमाटर डालेंगे, क्योंकि टमाटर जो है वो आपने कम रखना है। टमाटर ग्रेवी को थिक करता है। मटन कढ़ाई की ग्रेवी ज्यादा थिक नहीं होनी चाहिए। ग्रेवी को जो है ना खिली खिली ग्रेवी होनी चाहिए। नीचे हम जो है ना चूल्हा जला लेंगे और इसके बाद इसके अंदर हम डालेंगे पानी। 2 किलो पानी डालना है 3 किलो मटन में। हमने पानी इसका इसी के अंदर खुश्क करना है, पानी वेस्ट नहीं करना। अगर आप पानी वेस्ट करेंगे तो मटन का टेस्ट जो है ना वो बिल्कुल टेस्ट लेस हो जाएगा। आप मेरी बात को समझे। अगर वीडियो अच्छी लगे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कर दें और बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलें, क्योंकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। इसके बाद इसके अंदर हम डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। 3 टेबल स्पून जो है वो अदरक है, 3 टेबल स्पून लहसुन है। अगर आप ज्यादा क्वांटिटी नहीं बनाना चाहते, कम क्वांटिटी में बना रहे हैं, तो मसाला जात की रेशो कम कर लें, प्याज की रेशो कम कर लें, पानी की भी रेशो कम कर लें। चूल्हे को हम जो है ना नीचे से फुल खोलेंगे। इसको हम जो है ना पहले एक उबाला आने देते हैं। ये 3 से 4 मिनट लगेंगे इसको उबाला आने में। याद रखना, मैं आपको कमर्शियल रेसिपी देता हूँ। तो नहीं जी, हमारे मटन को जो है ना मटन कढ़ाई को उबाला आ चुका है। अब हम इसके ऊपर लगाएंगे ढकना। इसको हम जो है दम लगा कर पकाएंगे। मिसाले जो है ना अभी नहीं डालेंगे, मिसाले उस वक्त डालेंगे जब ये तकरीबन जो है ना 80% मटन गल जाएगा। दम लगा लेंगे। दम लगाने के बाद हम जो है ना नीचे से चूल्हा करेंगे इसका स्लो। ये आप देख रहे हैं, चूल्हा जो है आपने यहाँ रखना है। ज्यादा स्लो भी नहीं होना चाहिए, ये नहीं कि मीडियम रखना है। अब इसको हमने 35 मिनट जो है ना दम लगाना है। 35 मिनट के अंदर ये मटन गल जाएगा, लेकिन उस दौरान आपने इसको चेक करते रहना है, मटन नीचे नहीं लग जाए, जल नहीं जाए। ऐसा नहीं हो कि आप जो है ना 35 मिनट के बाद ढकना खोलें तो मटन जला हो। मिलते हैं इंशाल्लाह आपको थोड़ी देर के बाद। तो ले गाइस, टाइम जो है ना हमारा हो गया पूरा मटन कढ़ाई का। 35 मिनट देख रहे हैं, मटन हमारा जो है ना ये चेक करें 80% गल चुका है। अब हम इसकी करेंगे बुनाई और इसमें डालेंगे मसाला जात। बुनाई जो है ना कम से कम इसको अभी 15 मिनट लगेंगे मजीद तैयार होने में। दही में डालनी है 100% जो है ना अभी इसको तैयार करने में। सबसे पहले थोड़ा सा नीचे चूल्हा खोलेंगे और उसके बाद ये 400 ग्राम जो है ना ऑयल है। ऑयल के साथ ही हम डालेंगे मिसाले। 3 टेबल स्पून नमक है और उसके बाद 2 टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर। ये थोड़ी सी बच गई थी, वो भी डाल दी है। और 2 टेबल स्पून क्रश धनिया है और 2 टेबल स्पून क्रश जीरा है और 1 टेबल स्पून आपने डालना है क्रश लाल मिर्च का। अब इसकी करनी है अच्छे तरीके से हमने जो है ना बनाई, लेकिन चम्मच को प्यार से चलाना है, क्योंकि बोटी टूटनी नहीं चाहिए। और आप इसमें डालेंगे 1 टेबल स्पून जो है हल्दी भी डाल लेना। साथ ही हम जो है ना दही डालेंगे। याद रखना, दही को आपने या तो विक्सर लगा लेना है या चम्मच की मदद से जो है ना बीट कर लेना। आधा किलो हम दही डाल रहे हैं।
دہی اور مسالہ جات کو اچھے طریقے سے آپ نے جو ہے نا مٹن کڑھائی کی بنائی کرنی ہے. یہ ڈھابا اسٹائل میں ہے، بڑی ایزی ہے، کوئی مشکل نہیں ہے. یہ جو سب میری ہے نا سسٹریں، ان کے لیے ہے کہ ایزی ریسپی ہے. کوئی اتنا اس کے اوپر جو ہے نا لمبا چوڑا کام نہیں آپ کو کرنا پڑے گا. آسان سی ریسپی ہے. آدھے پونے کا اگر یہی مٹن کو آپ پریشر کوکر میں ڈالیں گے تو اس کے اندر جو ہے نا آپ نے 10 سے 12 منٹ لگانے ہیں. مٹن کی کنڈیشن دیکھ کے کوکر کو ٹائم لگانا ہے. جب سیٹی چلے ٹائم اس وقت نوٹ کیا کرے. یہ نہیں ہے کہ آپ نے کوکر رکھ دیا تو ٹائم نوٹ کرنا ہے، ایسا کام نہیں کرنا. لیکن اچھا کھانا جو بنتا ہے وہ بغیر پریشر کوکر کے ہی بنتا ہے. جلدی میں جو ہے نا وہ کھانا اچھا نہیں بنتا. آرام سکون سے بنائیں، پیار سے کھانے کو بنائیں، محبت کے ساتھ. ابھی ہم اس کی بنائی کر لیں، 10 منٹ لگیں گے. ملتے ہیں آپ کو انشاءاللہ اگلے 10 منٹ کے بعد. تو لے گائز، آپ دیکھ سکتے ہیں ہماری مٹن کڑھائی کی جو ہے نا بنائی اچھے طریقے سے ہو گئی ہے. اب ہم اس میں مزید انگریڈینٹ ڈالیں گے، یعنی کہ مسالہ جات گارنش وغیرہ ڈالیں گے. سب سے پہلے اس کے اندر ہم ڈالیں گے دھنیا، ہری مرچ اور ادرک. یہ دیکھ رہے ہیں مکس کر کے آپ نے 2 سے 3 ہری مرچیں، تھوڑا سا دھنیا اور تھوڑی سی جو ہے نا ادرک لے لینی ہے، وہ کاٹ لینی ہے جولین کٹری میں. اور اس کے بعد کرش کالی مرچ ڈالیں گے. 2 ٹیبل سپون جو ہے نا کرش کالی مرچ ڈال لینی ہے آپ نے. اور 1 ٹیبل سپون گرم مسالہ پاؤڈر. اور 2 سے 3 ٹیبل سپون کسوری میتھی. اگر آپ کو میتھی پسند نہیں ہے تو آپ میتھی کو سکپ بھی کر سکتے ہیں، کوئی ضروری نہیں ہے کہ ڈالنی ہے. یہ دیکھ رہے ہیں ایسی گریوی آپ کی جو ہونی چاہیے. کیمرہ مین صاحب ان کو جو ہے نا زوم کریں ذرا. یہ دیکھ ایسی گریوی ہونی چاہیے. زیادہ تھک گریوی جو ہے نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ کڑھائی کے اندر گریوی تھوڑی جو ہے نا وہ لکوڈ بھی نہیں ہونی چاہیے اور بہت زیادہ تھک بھی نہیں ہونی چاہیے. قورمے والی گریوی کڑھائی کے اندر آپ نے نہیں ڈالنی. اور ہم اس کے اندر لگائیں گے کریم کا ٹچ. ٹچ ہی دینا کریم کا، آپ نے زیادہ کریم نہیں ڈالنی. گل سمجھ آ رہی ہے نا؟ آپ نے کرو کوئی چیز دب نہیں دینی. یہ دیکھ رہے ہیں ہماری مٹن کڑھائی فائنل جو ہے ریڈی ہو چکی ہے. اب ہم اس کو کریں گے ڈش آؤٹ، کیونکہ چیز کا رزلٹ کا پتہ تب بھی چلتا ہے جب ڈش آؤٹ ہوتی ہے. میرے ساتھ ہی رہنا ہے، ڈش آؤٹ کرتے ہیں. تو لے جی، سرونگ کے لیے جو ہے نا آپ نے ایسی ایک کڑھائی لے لینی ہے. ایسی کڑھائیاں ڈھابوں کے اندر جو ہے نا لازم ہوتی ہیں. اگر آپ جس کڑھائی میں بنا رہے ہیں اسی میں اگر دے دیں تو وہ سب سے بیسٹ ہے. لیکن کڑھائی بڑی ہو تو پھر آپ کو جو ہے کڑھائی چینج کرنی پڑتی ہے. یہ دیکھ رہے ہیں، ہوئے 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 کشبوما چیک کرو بس. اب ہم اس کے اندر ڈالیں گے گارنش، یعنی کہ اوپر ہلکی سی. یہ دیکھ رہے ہیں ہری مرچ ہے اور ادرک ہے. کیمرہ مین صاحب کڑھائی کو ذرا زوم کر کے جو ہے نا دکھا دیں. اور اسی ویڈیو کے ساتھ میری ٹیم اور مجھے دو اجازت. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے چاہ تو ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. اوکے بائے، اللہ حافظ.